अस्सलाम वालेकुम। मैं होम्योपैथिक डॉक्टर इरम भट्ट, वाइस चेयरपर्सन COH पाकिस्तान। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है प्रीमेच्योर ग्रेइंग ऑफ हेयर, बालों का कबल अज़ वक्त सफ़ेद होना। हमारे बाल मुख्तलिफ़ कलर में पाए जाते हैं, ब्लैक, रेड, ब्राउन, ब्लॉन्ड। और वक्त गुज़रने के साथ जैसे जैसे हम बुढ़ापे की तरफ जाते हैं तो हमारे बाल जो हैं वो सफ़ेद होना शुरू हो जाते हैं। ये एक नॉर्मल क्राइटेरिया है और नॉर्मली 40 साल से 50 साल के दरमियान तक हमारे बाल जो हैं अपना कलर जो है वो चेंज करना शुरू हो जाते हैं। लेकिन ऐसा नहीं है कि 40 से 50 साल की उम्र तक मुकम्मल आपके बाल सफ़ेद हो गए, लेकिन बालों की सफ़ेदी का जो अमल है वो शुरू हो जाता है। नॉर्मली होता ये है कि हमारे जो हेयर फॉलिकल्स हैं इनके अंदर पिगमेंट सेल्स पाए जाते हैं और ये पिगमेंट जो है मेलानिन कहलाता है। ये वो पिगमेंट है जो हमें कलर देता है और हमारे बालों को भी कलर देता है। लिहाजा वक्त गुजरने के साथ साथ हमारे जो हेयर फॉलिकल्स हैं उनमें ये पिगमेंट कम होना शुरू हो जाता है और हमारे बाल जो है वो सफ़ेद होना शुरू हो जाते हैं। ये एक फितरी अमल है। लेकिन अगर वक्त से पहले आपके बाल सफ़ेद होना शुरू हो जाते हैं तो फिर वो परेशानी का बायस बनते हैं और उस सूरत में अगर ये बालों की सफ़ेदी किसी मर्ज़ की वजह से आ रही है तो उस मर्ज़ को ट्रीट करना भी ज़रूरी होता है। आपने ऐसे बच्चे भी देखे होंगे, ऐसे टीनेजर्स भी देखे होंगे जिनके बालों में शुरू से ही, बचपन से ही कोई ना कोई एक आध सफ़ेद बाल लाजमी पाया जाता है। लेकिन अगर हम मेडिकली बात करें तो 35 साल से पहले अगर बाल सफ़ेद हो रहे हैं तो ये प्रीमेच्योर ग्रेइंग ऑफ हेयर में कंसिडर किया जाता है। और अगर 40 से 50 साल के दरमियान बाल सफ़ेद हो रहे हैं तो फिर इसको नॉर्मल कंसिडर किया जाता है। बालों के कबल वक्त सफ़ेद होने की बहुत सारी वजूहात है, जिनमें से एक बहुत बड़ी वजह जो है जेनेटिक्स है कि अगर ये आपके जीन्स में ये बात पाई जा रही है तो आपके बाल जो हैं वक्त से पहले सफ़ेद हो जाएंगे। स्ट्रेस जो है एक बहुत बड़ा रोल प्ले करता है आपके बालों को कबल अज़ वक्त सफ़ेद करने में। फिर ऑटोइम्यून डिजीज़ हैं जिसमें हमारा अपना ही इम्यून सिस्टम है जो है वो हमारे बॉडी सेल्स के ऊपर हमला कर देता है, उन्हें बर्बाद कर देता है। थायराइड के डिसऑर्डर जो हैं वो भी बालों को सफ़ेद करने में एक बहुत अहम रोल प्ले करते हैं। यानी अगर हाइपोथायराइडिज़म पाया जा रहा है या हाइपरथायराइडिज़म पाया जा रहा है, उसकी वजह से भी बाल वक्त से पहले सफ़ेद हो सकते हैं। विटामिन B12 जो है ये एक बहुत बड़ा रोल प्ले करता है हमारे बालों को सफ़ेद करने में। लिहाजा इसकी डेफिशिएंसी जो है आपके बालों को सफ़ेद कर देगी। और अगर बालों का सफ़ेद होना इस विटामिन की कमी की वजह से पाया जा रहा है तो जैसे ही आप विटामिन B12 लेना शुरू करेंगे, इसके सप्लीमेंट्स लेंगे या फलों का, सब्जियों का, ग्रेन्स का इस्तेमाल करना शुरू कर देंगे तो विटामिन B की कमी दूर होने के साथ साथ आपके बाल जो हैं वो रिवर्स होना शुरू हो जाएंगे और वापस अपनी हालत में आ जाएंगे। स्मोकिंग एक बहुत बड़ा रोल प्ले करता है। आपकी खुराक, जैसे कि आजकल आप जंक फूड का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा करते हैं, आप कलर जो है, फूड कलर्स जो हैं जिनको फूड कलर का नाम दिया जाता है जबकि दर हकीकत वो फूड कलर्स नहीं होते हैं, वो आपकी खुराक में शामिल हैं। फिर अगर हम शैम्पूज़ का इस्तेमाल करते हैं, कंडीशनर्स का इस्तेमाल करते हैं तो ये चीज़ें भी एक मेन रोल प्ले करती हैं जो कि बालों को वक्त से पहले सफ़ेद कर देते हैं। अगर तो बालों का सफ़ेद होना किसी वजह से है तो उस वजह को दूर कर दीजिए। जो जेनेटिक्स हैं इनके बारे में एलोपैथी ये कहती है कि ये इरिवर्सेबल है, ये आपके जीन्स में पाया जा रहा है, लिहाजा इसको रिवर्स नहीं किया जा सकता। लेकिन अगर कोई वजह पाई जा रही है, जैसे थायराइड की ख़राबियाँ पाई जा रही हैं या विटामिन B12 की डेफिशिएंसी पाई जा रही है तो उस सूरत में आप इस मर्ज़ को रिवर्स कर सकते हैं। हमारी होम्योपैथी जो है वो इस हवाले से दूसरा नुक्ता नज़र रखती है। हमारी होम्योपैथी जो है वो टोटलिटी ऑफ सिम्टम्स के ऊपर काम करती है, करैक्टरिस्टिक सिम्टम्स के ऊपर काम करती है। लिहाजा हमारे पास आप कह लीजिए कि वास्ट रेंज है मेडिसिन्स की जो कि प्रीमेच्योर हेयर को रोकती है।
اور وہاں پر ہمارے پاس جو چیزیں ہماری مدد کرتی ہیں وہ ایک تو کریکٹرسٹک سمٹم ہے، پھر کانسٹیٹیوشن ہے، پھر میازم ہے جو ہماری مدد کرتا ہے. تو لہذا اگر ہم ان چیزوں کو مد نظر رکھیں تو ہم پری میچور گرے کے اوپر قابو پا لیتے ہیں. اور آج میں آپ کو ٹاپ گریڈ میڈیسن بتاؤں گی جو کہ اس مرض میں استعمال کی جاتی ہیں. ٹاپ کے اوپر جو ہماری میڈیسن ہے وہ تھائرائیڈینم ہے. اگر ہارمونل امبیلنس ہونے کی وجہ سے بال وقت سے پہلے سفید ہو رہے ہیں تو اس دوا کو استعمال کیا جاتا ہے. مردوں میں اگر بال سفید ہو رہے ہیں وقت سے پہلے تو لائکوپوڈیم کو استعمال کیا جاتا ہے. خواتین میں اگر یہ مرض آ رہا ہے تو نیٹرم میور کو استعمال کیا جاتا ہے. غم کی وجہ سے یا فلوئڈ لاس کی وجہ سے بال قبل از وقت سفید ہو رہے ہیں تو ایسڈ فاس کو استعمال کیا جاتا ہے. اسی طرح فلوئڈ لاس کے بنیاد کے اوپر ہی کہ باڈی فلوئڈ جو ہیں جسم سے بہت زیادہ مقدار میں خارج ہو گئے، جیسے کہ ڈائریا کی صورت میں ہے، بلیڈنگ کی صورت میں ہے، ماں اپنے بچے کو بہت زیادہ دودھ پلا رہی ہے، بہت زیادہ بچوں کی پیدائش ہوئی ہے، تو اس صورت میں پھر جہاں ایسڈ فاس کو استعمال کیا جاتا ہے وہاں چائنا کو بھی استعمال کیا جاتا ہے. جبرونڈی ہماری وہ میڈیسن ہے جس کے بارے میں دعویٰ کیا جاتا ہے کہ یہ سفید بالوں کو کالا کر دیتی ہے. آپ اس کا استعمال کیجئے تو یہ آپ کے بال جو قبل از وقت سفید ہو گیا ہے ان کو وہ کیور کر دیتی ہے. پھر فاسفورس ہماری میڈیسن ہے جو کہ اس صورت میں استعمال ہوتی ہے کہ جب آپ کو تھکا دینے والے امراض نے گھیر لیا، جیسے کہ ٹائیفائڈ ہے، جیسے کرونا آیا پچھلے دنوں، جیسے ڈینگی بخار ہے، کہ انہوں نے آپ کو توڑ پھوڑ کے رکھ دیا اور اس کے بعد اگر آپ کے بال جو ہیں وہ سفید ہوتے ہیں تو فاسفورس کو استعمال کروایا جاتا ہے. پھر فاسفورس کو استعمال کروانے کا ایک مین جو کریکٹرسٹک ہے وہ یہ کہ بال جو ہیں گچھوں کی صورت میں اترتے ہیں. سلیشیا استعمال کروائی جاتی ہے اور سلیشیا کا اپنا ایک کریکٹرسٹک ہے کہ سلیشیا میں پسینہ بہت زیادہ آتا ہے، پیشنٹ چلی ہے، پیچز کی صورت میں گنج پڑتا ہے، تو وہاں پھر ہم اس دوا کو استعمال کرواتے ہیں. پھر ہماری دوا ہے ونکا مائنر. یہ اس پری میچور گرے میں استعمال ہوتی ہے جہاں شدید سر میں خارش پائی جاتی ہے، بال آپس میں جڑے ہوئے ہوتے ہیں، میٹڈ ہیئر جسے ہم کہتے ہیں کہ بال آپس میں اس طرح جڑے ہوئے ہوتے ہیں کہ انہیں الگ نہیں کیا جا سکتا، تو وہاں ہم اس دوا کو استعمال کرتے ہیں. پھر وزبیڈن ہے ہماری میڈیسن، اس کو ہیئر ٹونک کہا جاتا ہے اور اس کے بارے میں بھی جو اس کی وجہ شہرت ہے یا جو دعویٰ کیا جاتا ہے کہ یہ سفید بالوں کو کالا کر دیتی ہے. بائیو کیمکس میں ہماری مزید 2 میڈیسنز ہیں جو استعمال کی جاتی ہے. ان میں سر فہرست تو ایک تو میں آپ کو بتا چکی ہوں نیٹرم میور ہے، دوسری جو سر فہرست میڈیسن آتی ہے جو اگر ذہنی کمزوری کی وجہ سے آپ کے بال سفید ہو رہے ہیں، اعصابی کمزوری کی وجہ سے آپ کے بال سفید ہو رہے ہیں تو کالی فاس کو استعمال کیا جاتا ہے. اسی طرح کلکیڈیا فاس کو استعمال کیا جاتا ہے. آپ میازمیٹکلی جو ہے آپ سورائنم کا استعمال کر سکتے ہیں. پھر ہماری ایک بہترین میڈیسن ہے، ہیئر ٹونک کے طور پر استعمال ہوتی ہے، بالوں کو اگانے کے لیے استعمال ہوتی ہے، گرتے بالوں کو روکنے کے لیے استعمال کی جاتی ہے. وہی دوا جو ہے ہماری سیونوتھس جو ہماری میڈیسن ہے، یہ ہماری میڈیسن جو ہے بالوں کو سفید ہونے سے روکتی ہے. تو اگر آپ کاز کے اوپر جانا چاہیں تو بھی ہمارے پاس میڈیسن موجود ہیں، اگر آپ میازم کے اوپر جانا چاہیں تو بھی ہمارے پاس میڈیسن موجود ہیں، اگر آپ کریکٹرسٹک سمٹمز کے اوپر جانا چاہیں جیسے کہ میں نے فاسفورس کے حوالے سے آپ کو بتایا کہ فاسفورس کا کریکٹرسٹک کیا ہے کہ بال جو ہیں گچھوں کی صورت میں گرتے ہیں. نیٹرم میور کا کریکٹرسٹک کیا ہے کہ نیٹرم میور کے بال جو ہیں بہت باریک اور فائن ہوتے ہیں. آپ نے ہاتھ لگایا اور بال ٹوٹ کے آپ کے ہاتھ میں آ گیا. تو لہذا اگر ہم کریکٹرسٹک سمٹمز کی بنیاد پر چاہیں تو بھی میڈیسن کا استعمال کر سکتے ہیں. اور جس طرح میں نے آپ کو بتایا کہ اگر سٹریس کی وجہ سے بال گرتے ہیں تو پھر آپ سٹریس کو ریلیز کیجئے. دیکھیے سٹریس کتنی پرابلمز پیدا کرتا ہے. آپ کی نیند میں خرابی آنا شروع ہو جاتی ہے. ظاہر ہے آپ کو اگر سٹریس ہے تو آپ کو نیند نہیں آئے گی، آپ کی جو بھوک ہے وہ ختم ہو سکتی ہے، زیادہ ہو سکتی ہے، بلڈ پریشر ہو سکتا ہے، آپ کو انگزائٹی ہو سکتی ہے. جب اتنی زیادہ پرابلمز آپ کے ساتھ آئیں گی اور ہر وقت آپ سٹریس کی حالت میں رہیں گے تو نتیجے کے طور پر آپ کے بال جو ہے
सफ़ेद होना शुरू हो जाएंगे। याद रखिए, मर्ज़ के को दूर भगाने में आजकल के ज़माने में भी और पहले भी जो बेहतरीन चीज़ रही है, जिसको सबसे ज़्यादा फोकियत देनी चाहिए, एक तो आपकी डाइट है, बैलेंस डाइट है जिसमें फलों और सब्जियों का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा होना चाहिए। दूसरे आपकी एक्टिविटी है। आप जितना ज़्यादा अपने आप को एक्टिव रखेंगे, जितना ज़्यादा आप अपने आप को हेल्दी एक्टिविटीज़ में इंडल्ज करेंगे, जैसे कि अगर आप कोई गेम करते हैं या आप रनिंग करते हैं या वॉक करते हैं या योगा करते हैं, वर्कआउट करते हैं, तो मर्ज़ आपसे दूर रहने पर मजबूर हो जाएगा। वो जो कहते थे ना पहले ज़माने में, आजकल तो नहीं मुझे लगता कि असर करता है, एन एप्पल अ डे कीप्स द डॉक्टर अवे, क्योंकि आजकल जो एप्पल हैं वो भी नेचुरली नहीं आते, आमतौर पर चाइना के आते हैं। तो जिस तरह एन एप्पल अ डे कीप्स द डॉक्टर अवे है ना, इस तरह हेल्दी एक्टिविटीज़ जो है ना आपको, आपके मर्ज़ को आपसे दूर कर देती हैं। तो अपनी डाइट के साथ साथ अपनी हेल्दी एक्टिविटीज़ को भी फ़रोग़ दीजिए और अकॉर्डिंग टू टोटलिटी ऑफ सिम्टम्स, अकॉर्डिंग टू करैक्टरिस्टिक सिम्टम अपनी होम्योपैथिक अद्विया की सिलेक्शन कीजिए। इंशाल्लाह आपका मरीज़ जो है, जो अपनी उम्र से कबल सफ़ेद बालों के मर्ज़ का शिकार हो गया है, वो ठीक हो जाएगा। जज़ाकल्लाह, शुक्रिया।